8 फरवरी को बड़ा झटका लगने जा रहा है। किसको लगने जा रहा है? पीटीआई का टिकट जो है वो इस वक्त भी 4-4 करोड़ रुपए में बिक रहा है। मौका परस्त वकला ने पीटीआई को हाईजैक कर लिया। इमरान खान और सीनियर क़यादत जो है वो उन नए वकला के सामने बेबस। इमरान खान ने अमलन खुद को टिकटों की तकसीम से अलग कर लिया। और पीटीआई में कौन सा वो ग्रुप है जिनको पीटीआई के लोग रॉन्ग नंबर्स कहते हैं? आइए इन निकात पर बात करते हैं। मैं हूं शहजाद चौधरी मारगला न्यूज़ के साथ। उम्मीद है आप बखैर होंगे, खुशो खुरम होंगे। दोस्तों और साथियों, गुज़िश्ता दिनों इमरान खान ने अडियाला जेल में कुछ साफ़ियों से बातचीत की, जिसमें उन्होंने कहा कि 8 फरवरी का दिन जो है उस दिन उनके मुखालफिन को और ताकतवरों सबको एक बड़ा झटका लगेगा, और जिसके लिए उन्होंने कहा कि मेरा प्लान सी जो है वो तैयार है। मैं किसी सूरत शिकस्त को तस्लीम नहीं करूंगा, मैं भागने वालों में से नहीं हूं। जब उनसे सवाल किया गया कि एक तो हालात मखदूश हैं और दूसरा पीटीआई क़यादत जो है उसके अंदर संगीन तरीन इख्तलाफात हैं, तो इस पर उन्होंने कहा कि इख्तलाफात जो है वो जमहूरियत का एक हिस्सा है। हमारे लोगों में भी इख्तलाफात हैं, लेकिन उससे पार्टी को इंशाल्लाह कोई बड़ा नुकसान नहीं होगा। जब शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से पूछा तो उन्होंने उसका बड़ा खूबसूरत जवाब दिया कि शेर अफजल मरवत साहब इंतहाई जज्बाती आदमी हैं, उनके क्या कहने कि उन्होंने तो अगर कराची से लाहौर आना हो तो वो कोयटा पहुंच जाते हैं। उनकी बहुत सी बातों की वजह से हमें जवाबदेही जो है वो देनी पड़ती है मुख्तलिफ जगहों पर ना। लेकिन उन्होंने शेर अफजल मरवत को अपनी जमात का एक असासा भी करार दिया। तो दोस्तों और साथियों, सोचने की ये बात है कि पीटीआई के अंदर जो शदीद इख्तलाफात अभी हमने बयान किए हैं उसके हवाले से और टिकटों की तकसीम के हवाले से हम आपको कुछ चीज़ें बताएंगे कि इमरान खान ने क्यों उससे खुद को अलग कर लिया। अब खान साहब जेल में हैं, मखसूस लोगों के साथ उनका रब्ता है, जिसमें उनकी मिसेस बुशरा बीबी हैं या उनके वकला है या उनके ख़ानदान के लोग होंगे। लेकिन टिकटों की तकसीम के हवाले से हमने जिस भी पीटीआई रहनुमा से बात की उसको तहफ़्फ़ुज़ात में मुब्तला पाया। ख़ासकर पीटीआई के वो लोग जो काफ़ी अरसे से पीटीआई के साथ मुंसलिक हैं, वो भी उनसे नाला हैं, जो कल आए पीटीआई में और वो आके मुख्तलिफ ओहदों पर बैठ गए। उनका कहना है कि टिकटों की तकसीम के हवाले से इंतहाई जो है वो शदीद नौयत की जो है ना वो बदनज़मी पाई गई है। लोगों से 4-4 करोड़ रुपया या उससे भी ज़ायद जो है ना वो पैसा लिया गया। लेकिन जब हम उनसे पूछा कि ये पैसा किसने लिया और किसके कहने पर लिया, तो अब ज़रिया जो है वो खुद को खामोश पा रहा था या हमें बताना नहीं चाह रहा था। इसी तरह जो है जो साजिशें हो रही हैं, वो कहना पीटीआई को इलेक्शन से आउट करने की, उस हवाले से जो है ना पीटीआई के अंदर जो इख्तलाफात हैं वो पीटीआई को उससे ज़्यादा मुतासर कर रहे हैं। कि अब देखें पंजाब के अंदर भी कि पंजाब की जो क़यादत है, जो लोग थे जो पहले पीटीआई का हिस्सा थे, उनसे नहीं पूछा जाता। तमाम फैसले, उनका कहना है कि तमाम फैसले चंद एक वकला जो अभी बाहर से आए थे या इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान साहबा या अमैर नियाजी साहब, ये लोग कर रहे हैं। जबकि पार्टी की जो क़यादत है, जो कुर्बानियाँ देने वाले लोग हैं, वो उन फैसलों से अक्सर लाइलम होते हैं, यहाँ तक कि खान साहब भी लाइलम होते हैं। जबकि अलीमा खान का कहना है कि वो किसी न किसी तरह इमरान खान जो बानी चेयरमैन है उनसे राब्ते में होती हैं और जितने भी फैसले किए जा रहे हैं वो उनकी जो है सिफारिश से या उनकी जो है अप्रूवल से किए जाते हैं। लेकिन जब हमने इसकी जो जांच परख करने की कोशिश की, मुख्तलिफ लोगों से बातचीत हुई, तो जो हमें कोई नतीजा मिला वो यही था कि इमरान खान बहुत से मामला से लाइलम हैं और उन्होंने टिकटों की तकसीम से खुद को अमलन जो है ना वो अलग थलग कर लिया हुआ है। और जो फैसले हो रहे हैं टिकटों के हवाले से कि सीनियर क़यादत को टिकट जाएगा, जूनियर को जाएगा, जो नए वकला है उनको जाएगा, कौमी असम्बली का टिकट किसको मिलना है, सूबाई का किसको मिलना है, इसके फैसले बाला ही बाला कोई और ग्रुप कर रहा है।
تو جس سے پارٹی کو شدید قسم کا نقصان جو ہے نا وہ پہنچنے کا جو اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے پارٹی کے اندر سے ہی۔ اسی طرح میں نے ابھی بیان کیا کہ ایک ایسا گروپ ہے تحریک انصاف کے اندر جس کو پارٹی کی سینئر قیادت جو ہے نا وہ کیا کہتی ہے، وہ کہتی ہے جی کہ یہ جو گروپ ہے نا ہمارے اندر، اس کو وہ جو ہے جاسوس گروپ کہہ رہی ہے ایک طرح سے نا، کہ یہ جو ایسا ہے لوگ جو جناب مخبر ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کے مخبر ہیں، وہ کہتے ہیں جی یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے اندر آگے ہوئے ہیں، وہ ہماری باتیں جو ہیں، ہماری پلاننگ جو ہے وہ جا کر پی ٹی آئی کی پلاننگ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو بتاتے ہیں۔ تو اس طرح کے شدید قسم کے اختلافات جو ہے نا وہ اس وقت پی ٹی آئی قیادت کے اندر پائے جا رہے ہیں۔ جب دوستوں اور ساتھیوں، بے شک عمران خان جو ہے وہ عملی طور پر اس وقت بھی اپنی تمام غلطیوں کوتاہیوں کے باوجود بھی ایک پاپولر لیڈر ہیں جن کا ووٹ بینک بھی موجود ہے، تو کیا اس طرح کے مخدوش حالات میں گھری ہوئی پی ٹی آئی جو اندرونی طور پر شدید قسم کے خلفشار اور اختلافات کا شکار ہے، کیا وہ عمران خان کا جو پاپولرٹی کا ووٹ ہے، پاپولرٹی جو ہے اس کو کیا ووٹ بینک میں تبدیل کر لے گی؟ تو یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہم اکثر اپنی تحریک انصاف کے دوستوں سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا لیڈر ضرور جو ہے نا وہ پاپولر ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، لیکن آپ کے جو اختلافات ہیں اس نوعیت کے ہیں اور اس سنگین حالت کے ہیں کہ آپ لوگ ایک دوسرے کی ہی مخالفت کر رہے ہوتے ہیں، اور کسی امیدوار کو جو قومی اسمبلی کے ہیں، صوبائی اسمبلی کے ہیں یا باقی قیادت ہے، ان میں کوئی جو آپس میں تعلقات ہوتے ہیں، جو آپس میں انٹریکشن ہے ڈیلی کی بنیاد پر، وہ نہیں ہے کہ کون قیادت کرے گا، کون کیا کرے گا، کس طرح کمپین چلائیں گے، کیا کریں گے۔ یہ چیزیں جو ہے نا بلے کے چھن جانے کے بعد معاملات جو ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں آلموسٹ تحریک انصاف سے۔ تو ہم نے یہ چیزیں آپ کے سامنے ناظرین اس لیے رکھی ہیں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ تحریک انصاف کے اندر کیا ہو رہا ہے، کس طرح کی اندر رشہ دوانیاں جو ہے نا وہ جماعت کے اندر اس وقت جاری ہیں، کہ اندرونی کشمکش جو ہے نا وہ شدید نوعیت کی ہے، اور اس کی وجہ شاید یہی ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ ان کی گرپ جو ہے نا وہ پارٹی پر کمزور ہو رہی ہے، وہ جیل کے اندر ہیں، وہ خود ان سیاست سے الگ تھلگ ہو گئے ہیں، وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے، ان پر پابندی لگ گئی ہے، وہ نااہل ہو گئے ہیں۔ اس وجہ سے جو ہر بندہ جو پارٹی کے اندر آ رہا ہے وہ اپنی 1.5 انچ کی جو ہے نا 2.5 فٹ کی مسجد جو ہے نا وہ الگ سے بنائے بیٹھا ہے۔ تو یہ ایک ایسا دھچکا ہے جو بیرونی سازشوں سے زیادہ پی ٹی آئی کے لیے خطرناک ہے۔ تو پی ٹی آئی کے دوستوں، رہنماؤں کو اس بات پر ضرور سوچنا چاہیے کہ اگر انہوں نے حالات کا مقابلہ کرنا ہے تو ان کو اندرونی اختلافات اور وقتی جو مفاد پرستی ہے اس کو چھوڑ کر عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، اور ان کی جو پاپولرٹی ہے اس کو ووٹ میں تبدیل کرنا ہوگا۔ تبھی جا کر ہم کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان جو انہوں نے دعویٰ کیا کہ 8 فروری کو سب کو ایک بڑا جھٹکا لگے گا، تبھی ممکن ہے، ادروائز ان کی تمام پاپولرٹی جو ہے وہ زمین بوس ہو جائے گی، اور ان کے مخالفین جو ہے نا وہ جیت کر اسمبلیوں میں پہنچ جائیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ شہزاد چودھری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔